5 जानवर और परिंदे ऐसे हैं कि जिन्होंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अगर आपके लिए दुआ कर दी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस दुआ को भी कबूल फरमाएगा। अगर बद्दुआ कर दी तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी बद्दुआ को भी कबूल फरमाएगा। इसलिए इन 5 जानवरों या परिंदों में से किसी एक को जो है वो सताना नहीं चाहिए, मारना नहीं चाहिए। अगर बिना वजह हम इनको सताएंगे, मारेंगे, तकलीफ देंगे, परेशान करेंगे, अगर इन्होंने रब तबारक व तआला की बारगाह के अंदर अगर हमारे लिए बद्दुआ कर दी तो हमारी दुनिया और आखिरत दोनों तबाह हो जाएगी, दोनों बर्बाद हो जाएगी, क्योंकि इसकी दुआ भी कबूल होती है और उसकी बद्दुआ भी कबूल होती है। और ये मैं नहीं कहता, बल्कि अल्लाह के नबी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुद इरशाद फरमाया कि ये 3-5 जानवर, ये परिंदे अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ कर दें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनकी दुआ को कभी भी रद्द नहीं फरमाता है। और वो 5 जानवर बहुत सीधे हैं। और अगर फिर ऐसा भी नहीं है कि अगर उनमें से कोई एक जानवर या परिंदा अगर आपको तकलीफ देने की कोशिश करे, परेशान करने की कोशिश करे, तो आप उसे बर्दाश्त करेंगे, नज़रअंदाज करें। अगर आपको तकलीफ दे रहा है, फिर उलमाए किराम ने, मुहद्दिसीन किराम में जितने गुजर चुके हैं उन सब ने उसके बारे में लिखा है, तब उसका ऐसा मारना जो है वो उसके लिए जायज़ भी होगा। लेकिन बिना वजह चल रहे हैं रास्ते में और मारना शुरू कर दिया, या अगर हम कहीं पर बैठे हुए हैं मारना शुरू कर दिया, ये उन्हें तकलीफ देना बिना वजह में, तो ये जो है आपकी परेशानी का सबब बन जाएगा। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में आप सब जानते हैं कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत बड़ी हुकूमत अता फरमाई और इतनी कुव्वत और ताकत अता फरमाई उनको कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानों पर भी हुकूमत अता फरमाई, जानवरों पर भी हुकूमत अता फरमाई, हवाओं पर, चरिंदों पर, परिंदों पर, सब चीज़ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन्हें हुकूमत अता फरमाई थी। और उनका हाल ये था कि हवा पर उनकी ऐसी हुकूमत थी कि अगर वो एक मरतबा हवा को हुक्म देते थे तो पूरी दुनिया का चक्कर लगा लिया करते थे, पूरी दुनिया की भी सैर कर लिया करते थे, हर जगह वो सैर व तफरी किया करते थे और हुजूर से बेपनाह मोहब्बत करते थे। क्योंकि जिस वक्त में मदीने मुनव्वरा आबाद नहीं हुआ था, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम सफ़र कर रहे थे, बस उस जगह पर जिस जगह मदीना आबाद होने वाला था उस जगह से गुजर हुआ था। लेकिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने तख्त से उतरने के बाद में जिस जगह आज मदीना आबाद है उस जगह का सफ़र पैदल चलने के बाद में तय किया था। तो ये उनकी मोहब्बत थी। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम इन 5 जानवरों के बारे में फरमाते हैं, परिंदों के बारे में, इनमें तो कुछ जानवर हैं, कुछ परिंदे हैं कि इन्हें किसी भी हाल में सताना नहीं चाहिए। अगर इनको सताएंगे तो आपकी ये परेशानी का सबब बन जाएगा, बल्कि इनकी खिदमत करनी चाहिए, इनको कुछ ना कुछ खिलाना पिलाना चाहिए, जिससे ये आपके लिए दुआ करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी दुनिया और आखिरत दोनों संवार दें। अब इनमें से सबसे पहला कौन सा है? सबसे पहला कबूतर। कबूतर ये आप जानते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का हलाल है, ठीक है, खाना भी इसका जायज़ है, लेकिन ये एक सीधा जानवर है और इसे बिना वजह मारना भी नहीं चाहिए, बिना वजह परेशान नहीं करना चाहिए। और बहुत सारे लोग जो होते हैं अपने सिर्फ मज़े के लिए, अपने शिकार के लिए मस्जिद में बैठे हुए हों या कहीं पर टहनियों पर बैठे हुए हैं, पेड़ पर बैठे हुए हैं या कहीं पर भी जाल फेंका और जाल फेंकने के बाद में इनको पकड़ लिया करते हैं, बिना वजह इनको ज़ाया कर देते हैं, बिना वजह इनको मार देते हैं। तो अल्लाह के नबी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि अगर कोई ऐसा करता है तो वो उसके लिए अगर बद्दुआ कर दें तो उनकी बद्दुआ भी जो है उसके हक़ में कबूल हो जाएगी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको तबाह व बर्बाद कर देगा। और इनमें से एक जानवर ऐसा है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर के अंदर एक शख्स ने कुत्ते को तकलीफ़ दी थी, कुत्ते को जहर देने के बाद में मार दिया था। और ये खबर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के कान में जब पहुंची, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सख्त नाराज़गी का इजहार किया और उस बंदे के घर पर पहुंच गए जिसने कुत्ते को बिना वजह जहर देने के बाद में मार दिया था। उसके घर पर पहुंचे और जाने के बाद में उस शख्स से कहा कि तुम सारे गाँव वालों को इकट्ठा करो, और उसके बाद में अपने घर पर बुला करके लेकर उसने कहा, हुजूर आप मुझे हुक्म फरमा देते, मैं आपकी खिदमत में खुद दौड़ता हुआ भागता हुआ आता, आपको आने की क्या तकलीफ हुई, आपको आने की क्या ज़रूरत थी। आप उनकी बहुत ज़्यादा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का अदब किया, एहतराम किया। आपने फरमाया कि पहले गांव वालों को बुलाओ, और गांव वालों को बुलाने के बाद में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने यह फरमाया कि इन 5 जानवर या परिंदों में से अगर किसी को भी सताओगे या तकलीफ़ दोगे, ये 5 चीज़ें ऐसी हैं कि जो आपको तबाह बर्बाद कर सकती हैं। तब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि एक कबूतर है, इसे मारना नहीं चाहिए बिना वजह में, और दूसरा बिल्ली, क्योंकि बिल्ली के बारे में आपने सुना हैगा
کہ ایک عورت نے حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حضور کی حدیث ہے کہ کسی بلی کو ایک جگہ پر باندھنے کے بعد میں اسے نہ کھانا دیا نہ پانی دیا، اور اس عورت کو حضور نے دیکھا کہ وہ جہنم کے اندر تھی۔ بس یہی سبب تھا کہ اسے مارنے کی وجہ سے، اسے کھانا پینا نہ دینے کی وجہ سے جہنم کا سبب بن گیا۔ تو یہ جانور سیدھے ہیں اور ہمارے گھر کی رونق ہے، کیونکہ بلی ہمارے گھر کے اندر چہل پہل کرتی ہے، ہمارے بچے بھی اس سے کھیلتے ہیں، بچے جو گھر کے اندر ہوتے ہیں، اور ویسے بھی خوبصورت لگتی ہے اور حضور کا پسندیدہ چیز ہے کہ تو اس لیے ان جانوروں کو نہ ستایا کرو، ان چرند پرندوں کو جو ہے وہ نہ ستایا کرو۔ بلی ایک، اور تیسری چڑیا۔ چڑیا بہت سیدھا جانور، حضرت سلیمان علیہ السلام فرماتے ہیں اس کی بہت ساری خاصیتیں ہیں۔ ایک اس کی خاصیت یہ ہے کہ یہ بہت سیدھا جانور ہے، اس کے اندر تیز تراری پن چلاکی اس کے اندر بالکل بھی نہیں ہے، سیدھی ہے۔ اور دوسرا ایک یہ کبوتر ہے کہ صبح اٹھنے کے بعد میں اللہ اللہ پکارتا ہے۔ ایک چڑیا یہ اٹھنے کے بعد میں صبح اللہ رب العزت کو یاد کرتی ہے، اللہ رب العزت کا ذکر کرتی ہے، ورد کرتی ہے۔ اور تیسرا حضرت سلیمان علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ چڑیا سب سے زیادہ اللہ رب العزت پر توکل اور بھروسہ کرتی ہے۔ اللہ رب العزت نے ہمیں نعمتیں عطا فرمائی، یہ ساری زندگی کی بہاریں عطا فرمائی، یہ دولتیں عطا فرمائی، سب کچھ عطا فرمایا، لیکن آج مسلمان ہے ساری نعمتیں لینے کے بعد میں رب کا شکر ادا نہیں کرتا ہے۔ اور انسان کو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر، یہ رب پر بالکل بھی توکل اور بھروسہ نہیں ہے۔ اپنا کام شروع کرتا ہے، اسے جلد بازی اتنی ہوتی ہے کہ وہ یہ چاہتا ہے کہ بس جلد سے جلد کاروبار اکٹھا ہو جائے، کاروبار جو ہے وہ ترقی کر جائے، اگر نہیں ہوتا ایک دم بند کر دیتا۔ لیکن اسے رب پر توکل اور بھروسہ بالکل نہیں ہے کہ اللہ رب العزت اگر چاہے تو ہم اگر بیابان جنگل کے اندر بھی اگر کاروبار کھول لیں گے تب بھی اللہ رب العزت اس کے اندر برکت عطا فرمائے گا، لیکن ہمیں صرف بھروسہ اور توکل نہیں ہے۔ لیکن چڑیا یہ ایک ایسا پرندہ ہے کہ یہ سب سے پہلے سیدھا ہے، اور دوسرا رب پر بھروسہ کرتا ہے، توکل کرتا ہے، رب کا شکر ادا کرتا ہے اٹھنے کے بعد میں صبح۔ تو یہ انسانوں کے اندر یہ چیز نہیں پائی جاتی ہے، تو انسان بھی رب کا شکر ادا کریں، تو ان جانوروں کو بنا وجہ نہ ستایا کریں۔ اور چوتھا، کتا۔ کتے کو جو بنا وجہ جو ہے روڈ پر چلتے چلتے ٹکر مار دی، ڈنڈا مار دیا، وہ جو ہے پتھر پھینک کر کے مار دیا، اینٹا پھینک کر کے مار دیا، بنا وجہ نالیوں کے اندر پھینک دیا، تو یہ زیادہ تر کیس ہوتے ہیں کہ انسان بنا وجہ میں سب کچھ صحیح چل رہے گا، چلتے چلتے بنا وجہ میں کتے کو ستاتا ہے۔ اور انسان سے سب سے زیادہ لگاؤ اگر ہوتا ہے تو وہ کتے کو ہوتا ہے، کیونکہ انسان ہی کے جسم سے بنایا گیا ہے۔ جب شیطان نے حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے پر پھونکا تھا، حضرت جبریل آنے کے بعد میں اللہ کے حکم سے اس جگہ کی مٹی کو اٹھایا، پھر کہا کہ یار کہ پروردگار عالم اس کا کیا کروں، کہا اس سے جو ہے وہ کتا بناؤ۔ تو حضرت آدم علیہ السلام کی جو جس جگہ پر آج ٹونڈی جسے بولا جاتا، ناف جو ہوتی ہے یہ ٹونڈی، اس جگہ کی مٹی ہٹائی گئی تھی، اور ہٹانے کے بعد میں پھر کتا بنایا گیا تھا۔ تو ہمارے جسم سے کتا بنایا گیا، اور وہ اسی لیے وفاداری کرتا ہے مسلمان سے کیونکہ اسی کی مٹی سے بنایا گیا، لیکن اس کا لعاب جو ہے وہ ناپاک ہے۔ آپ اسے اپنی اگر جو ہے وہ اپنی حفاظت کے لیے اگر پالیں گے، گھر سے باہر رکھیں، کیونکہ جس گھر کے اندر کتا ہوتا ہے اس جگہ رحمت کے فرشتے نہیں آتے ہیں۔ اپنے گھر کے باہر پالیں، اور اس کے بعد میں اسے کھانا بھی دیں، پینا بھی دیں، اپنے مال کی حفاظت کے لیے، اپنی حفاظت کے لیے اگر پالیں گے، اللہ رب العزت اس کے پالنے پر بھی ثواب عطا فرمائے گا، اسے کھلانے پلانے پر بھی ثواب عطا فرمائے گا۔ آپ اس کا خدمت کر کے دیکھیں، اسے پال کر کے دیکھیں، یہ ثواب بھی ملے گا آپ کو، لیکن گھر سے باہر، تاکہ گھر کے اندر اگر ہوگا تو رحمت کے فرشتے آپ کے گھر کے اندر داخل نہیں ہوں گے۔ تو بنا وجہ روڈ پر چلتے ہوئے، ادھر ادھر چلتے ہوئے کتے کو بنا ستایا کریں، کیونکہ اسے بھی پروردگار عالم نے ہی بنایا ہے، اللہ رب العزت نے پیدا فرمایا۔ اور بنا وجہ کسی جانور کو اگر تکلیف دیں گے تو تکلیف اسے بھی ہوتی ہے، جیسے اگر انسان کو بنا وجہ کوئی ستاتا ہے، مارتا ہے تو اسے تکلیف ہوتی ہے، ویسے ہی جانوروں کو، پرندوں کو، چرندوں کو، سب کو ہوتی ہے۔ اور پانچواں، چینٹی۔ چینٹی کو بنا وجہ جو ہے وہ زمین پر چل رہی ہے گی، لیا چپل سے مار دیا، لیا اس کو کچل دیا، بنا وجہ نہ ستایا کریں، کیونکہ یہ آپ نے واقعہ سنا ہوگا قرآن مقدس کے اندر پوری صورت سورہ نمل اس کی وجہ سے۔ اور یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں جب لشکر آ رہا تھا تو اس چینٹی نے کہا تھا کہ یہ چینٹیوں سب بلوں کے اندر چلے جاؤ، کیونکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے بارے میں لکھا ہوا ہے فَتَبَسَّمَ ضَاحِكًا مِنْ قَوْلِهِ، حضرت سلیمان علیہ السلام اس کی بات سن کر کے ہنسنے لگے، مسکرانے لگے۔ تو یہ بہت سیدھا جانور، اچھا جانور ہے، اچھی میں تو جو ہے وہ ہے، تو اسے بنا وجہ نہ ستایا کرو، چاہے چرند ہو، پرند ہو، جانور ہو، کوئی بھی ہو، بنا وجہ کسی کو نہیں ستانا چاہیے، نہیں مارنا چاہیے، کیونکہ جیسے ہمیں تکلیف ہوتی ہے ویسے ہی ان کو بھی تکلیف ہوتی ہے۔ تو ان چیزوں سے پرہیز کریں، باز رہیں، ورنہ اگر ان لوگوں نے آپ کے لیے، ان میں سے کسی نے بھی، جانوروں میں سے، پرندوں میں سے اگر کسی کے لیے بد دعا کر دی، اللہ رب العزت ان کی دعا کو بھی قبول فرماتا ہے، ان کی بد دعا کو بھی قبول فرماتا ہے۔ تو اس لیے کوشش یہ کریں کہ انہیں کچھ ڈال دیا کریں، انہیں کھلا دیا کریں، اگر گھر پر آئیں تو انہیں کوئی چیز ڈال دی، تاکہ اللہ رب العزت اس کا ثواب بھی عطا فرمائے، اور وہ ہمارے لیے اگر دعا کریں اللہ رب العزت ان کی دعا کو بھی قبول فرمائے۔ بہت سارے ہمارے بھائی
अपने बालों की समस्या को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान रहती है। हमारा ये नुस्खा है, आप देख रहे हैं, इसको इस्तेमाल कर लें, इससे गजब का रिजल्ट मिलेगा। जिनकी पूरी साइटें खाली हो चुकी हैं, ऊपर का चांद बिल्कुल खाली हो चुका, बाल मतलब इतने गिर गएंगे कि बिल्कुल गंजा हो चुका, मतलब ऊपर का जो है बिल्कुल चटियल मैदान जैसे समझ लें, बंजर ज़मीन जिनकी हो चुकी, जिनके आना भी बंद हो गए, उम्मीद नहीं हैगी, वो इसको इस्तेमाल कर लें और इंशाल्लाह रिजल्ट आपको ज़बरदस्त मिलेगा और अच्छा रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि पहले इसका रिजल्ट लिया गया है। बहुत सारे लोगों पर इसका रिजल्ट आ चुका है जिनके बाल बिल्कुल नहीं थे। 1 महीना 40 दिन आप इसको इस्तेमाल कर लें, इंशाल्लाह आपको बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा हासिल होगा। और देखो, अगर भरोसा हो तभी आप कॉल भी करना और तभी मैसेज भी करना। बिना वजह आप कमेंटों के अंदर गाली दें, बिना वजह में बुरा भला कहें, तो ये देखो अच्छा नहीं रहता हैगा। अगर आपको पसंद हो हमारी बात, चाहे इस्लामी बात बता रहे हैं वो पसंद हो, ये दवाई अगर आपको पसंद हो, आप मैसेज करो, कॉल करो, बात करो, बहुत अच्छी बात है। लेकिन पसंद नहीं है कि तो जैसे आप और वीडियो देख रहे हो ऊपर को कर देते हो, वैसे हमारी भी कर दो। लेकिन ये बिना वजह में, ये आप अपनी जहन का और अपनी परवरिश का जो हैगा वो दिखाते हो आप कमेंटों के अंदर आने के बाद में कि भाई हमारी देखो इस तरीके से परवरिश हुई है, ये हमारी तरबियत इस तरीके से हुई है। तो आप बिना वजह जो है कमेंटों के अंदर गाली ना दिया करो, ठीक है।